दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि ट्रेन के पीछे एक्स का निशान क्यों होता है? या फिर ये कि दुनिया में सबसे ताकतवर जानवर कौन सा है? और इसके अलावा बहुत सारे डिफरेंट फैक्ट्स के बारे में जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन को लाजमी दबा दें। फैक्ट नंबर 1। दोस्तों, आपने ट्रेन के पीछे अक्सर देखा होगा कि एक्स का निशान बना हुआ होता है। अगर नहीं देखा तो अब गौर करिएगा, आपको ये निशान नजर आएगा। क्या आप जानते हैं कि ये क्यों बनाया जाता है? अगर नहीं तो मैं आपको आज बताने वाला हूँ। दोस्तों, ट्रेन के आखिरी डब्बे के पीछे पाया जाने वाला ये एक्स का निशान दरअसल ये बताता है कि ये डब्बा भी सिग्नल क्रॉस कर चुका है। इस सेफ्टी सिग्नल को देखे बगैर स्टेशन मास्टर अगली ट्रेन को पार होने की इजाजत नहीं देता। फैक्ट नंबर 2। दोस्तों, चूंटियां बहुत ज्यादा ताकतवर होती हैं, इतनी ज्यादा कि ये अपने जिस्म के 50 गुना वजन उठाने की ताकत रखती हैं। हालांकि दुनिया में अक्सर इंसान ऐसे भी मौजूद हैं जो अपने जिस्म के आधा वजन भी नहीं उठा सकते, जबकि चूंटियां अपने जिस्म से 50 गुना ज्यादा वजन उठा सकती हैं। लेकिन फिर भी ये दुनिया में सबसे ताकतवर जानदार नहीं है। दुनिया में सबसे ज्यादा ताकतवर जानदार गोनोरिया बैक्टीरिया है। ये अपने जिस्म के वजन से 1,00,000 गुना ज्यादा वजन उठा सकता है। फैक्ट नंबर 3। आमतौर पर लोग बच्चे के पैदा होने पर खुशी मनाते हैं और बच्चे के मर जाने पर गम मनाते हैं। ये एक आम सी रवायत है, लेकिन भारत के इलाके राजस्थान में एक जगह मौजूद है जिसका नाम है साटला ट्राइब। इस जगह पर यह रवायत बिल्कुल उलट हो जाती है। ये लोग मरने को उस इंसान की सबसे खुशी की सूरत में मनाते हैं, जबकि बच्चे के पैदा होने पर ये दुख का इजहार करते हैं। ऐसा क्यों है ये तो मालूम नहीं, लेकिन ये इंतहाई अजीब सी बात है। फैक्ट नंबर 4। दोस्तों, एटीएम इस वक्त दुनिया में 50 सालों से मौजूद है और अब हम सब के लिए एटीएम एक बड़ी जबरदस्त इजाद है, क्योंकि जब भी पैसे निकलवाने हो अपना कार्ड एटीएम में डालें, अपना 4 डिजिट का खुफिया कोड डालें और पैसे निकाल लें। क्या आपने कभी सोचा है कि ये खुफिया कोड पूरी दुनिया में सिर्फ 4 डिजिट्स का ही क्यों बनाया जाता है? मुख्तलिफ बैंक्स अपने कोड्स की तादाद मुख्तलिफ क्यों नहीं रखते? तो मैं आपको बताता चलूं कि इसकी वजह इंतहाई अजीबो गरीब है, जिसको सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। दरअसल दुनिया में जो सबसे पहली एटीएम बनाई गई उसको बनाने वाले इंजीनियर ने इसको ट्राई करने के लिए अपनी बीवी को एक कोड बताया। उस वक्त ये कोड 6 डिजिट्स का था, लेकिन उसकी बीवी को ये कोड याद नहीं रहता था। उसकी बीवी को सिर्फ 4 डिजिट्स का कोड ही याद रहता था। लिहाजा उस इंजीनियर को इस एटीएम मशीन में तब्दीली करनी पड़ी और इसमें सिर्फ 4 डिजिट्स का कोड ही लगाना पड़ा। तब से लेकर अब तक ये रवायत के तौर पर सिर्फ 4 डिजिट्स का कोड ही लगाया जाता है। फैक्ट नंबर 5। दोस्तों, हम सब में मशहूर है कि चाइनीज दुनिया की तमाम चीजें खा जाते हैं, यानी कि वो हर उड़ने वाली और हर 4 पैरों वाली चीजें इंसान को छोड़कर सब खा जाते हैं। लेकिन ऐसा सिर्फ चाइनीज में ही नहीं पाया जाता, बल्कि 18वीं सदी में यूनाइटेड किंगडम में एक इंसान ऐसा भी था जो 174 बिल्लियां सिर्फ एक साल में खा गया। वो लोगों की बिल्लियों को चुराता था और खा जाता था। यही नहीं, बल्कि वो लोगों के कुत्ते और उसके अपने घर में मिलने वाले चूहों को भी खा जाता था। फैक्ट नंबर 6। दोस्तों, आजकल हम सब लोग मोबाइल फोन का इस्तेमाल करते हैं। पहले मोबाइल फोन नहीं हुआ करते थे। सबसे पहले कम्युनिकेशन के लिए खत का इस्तेमाल किया गया, उसके बाद टेलीग्राम, फिर लैंडलाइन फोन और अब मोबाइल फोन इस्तेमाल किए जाते हैं। लेकिन क्या आपको मालूम है कि दुनिया का सबसे पहला मोबाइल फोन कौन सा था और ये किस साल में बनाया गया था? आमतौर पर लोग यही समझते हैं कि दुनिया का सबसे पहला मोबाइल फोन 1990 में बनाया गया था, लेकिन ऐसा नहीं है। दुनिया का सबसे पहला मोबाइल फोन मोटरोला कंपनी ने 1973 में बनाया था। मिस्टर मार्टिन कूपर, जो कि मोबाइल फोन के मौजद हैं, उन्होंने ही ये मोबाइल फोन बनाकर 1973 में इसके जरिए से सबसे पहली कॉल मिलाई थी। फैक्ट नंबर 7। दोस्तों, हम में से कुछ इंसान सिर्फ इतना ऊंचा ही बोल सकते हैं कि हम में से चंद मीटर के फासले पे खड़े लोग इसको सुन सकें। लेकिन क्या आपको मालूम है कि दुनिया में सबसे ऊंची आवाज लगाने वाला जानवर कौन सा है? आप में से कुछ लोग सोचेंगे कि गोरिल्ला या कुछ लोग सोचेंगे कि हाथी, लेकिन ऐसा नहीं है।
دنیا میں سب سے زیادہ اونچی آواز بلو ویل کی ہوتی ہے، اس کی آواز 800 کلومیٹر دور سے بھی سنی جا سکتی ہے۔ فیکٹ نمبر 8، دوستو آپ نے اکثر وینیلا آئس کریم کھائی ہوگی اور آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ وینیلا آئس کریم کے اوپر کیلے کی تصویر بنی ہوتی ہے، اور آپ جب یہ آئس کریم کھاتے ہیں تو آپ کو اس میں سے کیلے کا ذائقہ بالکل بھی نہیں آتا۔ تو پھر آپ نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ وینیلا آئس کریم سے کیلے کا تعلق کیا ہے؟ تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پوری دنیا میں کیلے کی 1000 سے زیادہ قسمیں ہیں، ان میں سے صرف ہم ایک ہی قسم کھاتے ہیں۔ انہی قسموں میں سے ایک قسم ایسی بھی ہے جس کا نام ہے بلو جاوا بنانا، اور اس کیلے کا ہی ذائقہ وینیلا کی طرح کا ہوتا ہے۔ فیکٹ نمبر 9، ہماری دنیا میں سب سے اونچا پہاڑ ماؤنٹ ایورسٹ ہے، لیکن کیا آپ کو معلوم ہے کہ پوری کائنات میں اب تک جتنی بھی جگہوں کا پتہ لگایا گیا ہے ان میں موجود سب سے اونچا پہاڑ کون سا ہے؟ نہیں تو میں آپ کو بتا دوں، مارس پہ ایک پہاڑ ایسا بھی ہے جو ماؤنٹ ایورسٹ سے بھی 3 گنا بڑا ہے۔ اس کی اونچائی 22 کلومیٹر ماپی گئی ہے اور اس کا نام اولمپس مونز رکھا گیا ہے۔ فیکٹ نمبر 10، دوستو جب بھی کسی چیز کو ایک خاص حد سے زیادہ استعمال کیا جائے تو انسان اس کا ایڈکٹ ہو جاتا ہے۔ اگر ہم سگریٹ بہت زیادہ پئیں تو ہم اس کے ایڈکٹ ہو جاتے ہیں، لیکن اسی طرح اگر ہم کمپیوٹر کا استعمال بہت زیادہ کریں یا سوشل میڈیا بہت زیادہ استعمال کریں تو ہم اس کے بھی ایڈکٹ ہو جاتے ہیں۔ سائنسدانوں کے مطابق سگریٹ کے ایڈکشن کو ختم کرنا آسان ہے، لیکن سوشل میڈیا کے ایڈکشن کو ختم کرنا بہت ہی مشکل ہے۔ فیکٹ نمبر 11، دوستو کیا آپ کو معلوم ہے کہ ماؤنٹین لائنز اپنے شکار کو پیٹ بھر کر کھانے کے بعد دفنا دیتے ہیں اور پھر بھوک لگنے پر وہ واپس لوٹتے ہیں اور اس کو دوبارہ کھانا شروع کر دیتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 12، دوستو کہا جاتا ہے کہ ایک عام انسان کو پورے دن میں تقریباً 1.5 لیٹر پانی لازمی پینا چاہیے، حالانکہ ہم میں سے بہت کم لوگ صرف 1 یا 2 گلاس سے زیادہ پیتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بہت زیادہ پانی پیتے ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ اگر کسی بھی چیز کا حد سے زیادہ استعمال کیا جائے تو وہ نقصان دہ ہو جاتی ہے، اسی لیے اگر پانی کو بھی بہت زیادہ پیا جائے تو وہ بھی نقصان دہ ہو جاتا ہے۔ فیکٹ نمبر 13، دنیا میں اس وقت بہت ساری ایسی کاریں بن رہی ہیں جو بغیر ڈرائیور کے ہی چلتی ہیں، ان کو ہم سیلف ڈرائیونگ کاریں کہتے ہیں، لیکن کیا آپ کو معلوم ہے کہ ان کاروں کے بھی لائسنس لینے پڑتے ہیں، اور دنیا میں سب سے پہلا سیلف ڈرائیونگ لائسنس امریکہ کی ریاست نیواڈا میں جاری کیا گیا تھا۔ فیکٹ نمبر 14، دوستو آپ کو معلوم ہے کہ سگریٹ کو 18 سال کے کم عمر سے بچوں کو بیچنا غیر قانونی ہے۔ یہ اس لیے کیا گیا ہے کہ ان بچوں کو سگریٹ کی عادت نہ پڑے، لیکن اس کے باوجود پوری دنیا میں سگریٹ پینے والوں کی تعداد اتنی زیادہ ہے کہ پورے دن میں ہر روز 15 بلین سگریٹ پیے جاتے ہیں۔ جی ہاں، 15 بلین، دوسرے الفاظ میں 1500 کروڑ سگریٹ، اور یہی وجہ ہے کہ امریکہ میں ہر 5 میں سے 1 موت سگریٹ کے پینے کی وجہ سے ہوتی ہے۔ فیکٹ نمبر 15، جب 2 لوگ کس کرتے ہیں تو وہ ملینز آف بیکٹیریا آپس میں ایکسچینج کرتے ہیں، اور دوستو کیا آپ یہ جانتے ہیں کہ کس کرنے سے کیلوریز برن ہوتی ہیں؟ اگر آپ کسی کو 1 منٹ تک کس کرتے ہیں تو لگ بھگ 2 کلو کیلوریز برن ہوتی ہیں۔ فیکٹ نمبر 16، دوستو دنیا میں سب سے بڑا صحرا سہارا ڈیزرٹ ہے۔ یہ اتنا بڑا ہے کہ اس کو پار کرنے کا کوئی انسان سوچ بھی نہیں سکتا، لیکن 2011 میں ایک شخص جس کا نام مسٹر رضا تھا، اس نے سہارا ڈیزرٹ کو صرف سائیکل پر ہی پار کر لیا۔ اس نے 13 دن 5 گھنٹے اور 50 منٹوں میں 1084 میل کا یہ سفر مکمل کیا تھا۔ فیکٹ نمبر 17، دوستو ہم سب کو یہ معلوم ہے کہ انسانوں میں 4 سے 5 طرح کے بلڈ گروپ پائے جاتے ہیں، لیکن کیا آپ کو پتہ ہے کہ کتوں میں 13 قسم کے بلڈ گروپ ہوتے ہیں، جبکہ گھوڑوں میں 8 اور گائے میں 9 قسم کے بلڈ گروپس ہوتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 18، دوستو آپ کو یہ تو معلوم ہی ہے کہ بھارت میں لوگ عجیب و غریب حرکتیں کرتے رہتے ہیں۔ اکثر بھارت میں لوگ کتوں کے ساتھ بھی شادی کر لیتے ہیں، لیکن آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ بھارت میں ہی ایک عورت نے کنگ کوبرا سے بھی شادی کی تھی۔
اور باقاعدہ اس کے ساتھ رہتی ہے